अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अच्छा, आज एक ख़ास मौजू जो है ना वो मैं लेके आई हूँ कि औरत का इग्नोर होना। देखें, एक औरत जो है ना वो आपके पूरे घर को संभाल रही होती है। यहाँ तक देखें कि अगर वो बेटी है तो वो रहमत है, अगर वो बीवी है तो वो आधा ईमान है, अगर वो माँ है तो माँ के पाँव तले जन्नत है। लेकिन औरत को वो मकाम नहीं दिया जाता जो देना चाहिए। तो ये जो ज़्यादतियाँ होती हैं औरतों के साथ, मर्द क्या समझते हैं कि क्या इसका हिसाब उनको नहीं देना पड़ेगा। आज अगर वो अपनी औरतों को इग्नोर कर रहे हैं, घर की औरतें वो बेटियां भी शामिल हैं, उनमें बीवी भी शामिल है, उनमें माँ भी शामिल है। अगर घर की औरतों को इग्नोर किया जा रहा है तो ये बहुत ही गलत बात है। देखें कि जो बेटी है वो माँ बाप के लिए बहुत ज़्यादा दुआ करती है, इतनी ज़्यादा दुआ करती है कि जितनी बेटे भी नहीं करते, और वो अपने माँ बाप के दुख दर्द में ऐसे शरीक होती है कि जैसे बेटे भी नहीं होते। लेकिन फिर भी माशरे में बेटी को वो मकाम नहीं दिया जाता जो देना चाहिए। सब लोग ऐसे नहीं हैं, लेकिन अक्सरियत उन लोगों की है कि जो बच्चियों को वो मकाम नहीं दे पाते। अभी मैं कुछ अरसा हुआ किसी गांव में गई, वहाँ पे मुझे पता चला कि वहाँ पर जब अगर दूध का गिलास दिया जाता है तो वो सिर्फ़ और सिर्फ लड़कों को दिया जाता है। घर के जितने मर्द हैं ना उनको दिया जाता है, लेडीज़ में से कोई दूध नहीं पी सकती। फिर मैंने ये पूछा उनसे कि इस तरह क्यों। कहा कि मर्द तो कमा कर लाते हैं, औरतें कौन सा कमा कर लाती हैं। अगर किसी औरत का, बीवी का, बेटी का दिल चाह भी रहा है तो उसको वो ख़ास चीज़ नहीं मिलेगी जो मर्दों को खाने के लिए दी जा रही है। अगर शोहर है तो उनके ये मसले मसाइल है। मेरे पास बहुत सारी औरतें आती हैं जो का मदरसा है तो पाला पड़ता रहता है ऐसी औरतों से भी जो आके अपने दुख दर्द शेयर करती हैं। उनमें सबसे अहम बात ये होती है कि हमारे शोहर जो है हमें वो मकाम नहीं देते जो देना चाहिए। तो क्या ये बात कोई सही है? कितनी गलत बात है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अपनी अज़वाजे मुतहहरात से बहुत ज़्यादा प्यार करते थे और उनको वो बहुत ज़्यादा मकाम देते थे, लेकिन आज की औरत को वो मकाम हासिल नहीं है जो होना चाहिए। तो मैं तो यही कहूँगी कि अपनी बीवी को इग्नोर ना करें। आप अपनी जब बीवी को इग्नोर करते हैं तो आपकी बीवी अगर तो ईमान वाली है तो इंशाल्लाह वो अपने ईमान पर कायम रहेगी। दुख सुख जो भी आपने उनको दुख दर्द दिए हैं वो बर्दाश्त करती रहेगी और अल्लाह का शुक्र अदा करती रहेगी जिस हाल में भी रब की ज़ात रखे। लेकिन कुछ औरतें इस तरह की भी होती हैं, ये बात ज़हन में रख लें, कुछ औरतें इस तरह की भी होती हैं कि जो फिर मुतनफ़्फ़िर हो जाती हैं और मुतनफ़्फ़िर होकर वो फिर गलत इक़दाम उठाती हैं। फिर कहा जाता है कि औरतें ठीक नहीं हैं। अपनी औरतों को ठीक रखने के लिए उनको घर में हर ज़रूरत की चीज़ प्रोवाइड करें, जितनी आप में इस्तात है, जितनी आप में हिम्मत है उस लिहाज से। लेकिन एक मर्द वो है कि जिसके पास पैसा भी है, जिसके पास सब कुछ है, वो अपनी ज़ात के ऊपर तो खर्च करता है लेकिन अपनी बीवी और बच्चों और घर के ऊपर खर्च नहीं करता, तो उसका भी सख्ती से हिसाब लिया जाएगा। क्यों? क्योंकि क़यामत वाले दिन घर वालों से पूछा जाएगा कि तुम इससे राज़ी थे या नहीं। तो उस वक्त क्या गुज़रेगी जब अल्लाह ताला के सामने बीवी ने यह कह दिया कि मेरा शौहर अपनी ज़ात पे तो खर्च करता था, अपने लिए तो कपड़े जूते ख़रीदता था, अपनी तो मेडिसिन लेता था, अपने खाने पीने का भी बहुत ख्याल रखता था, लेकिन हमारे लिए नहीं, हमारे बच्चों के लिए नहीं। तो देखें उस वक्त क्या होगा।
تو یہ بہت بری بات ہے. اپنے بیوی بچوں پر بھی خرچ کرے. یہ نہیں کہ جب اس نے میڈیسن لینی ہو تو وہ آپ سے مطالبہ کرے کہ مجھے پیسے چاہیے، میں نے میڈیسن لینی ہے، تو آپ آگے سے جواب دیں کہ میں کہاں سے دوں، اپنا بندوبست کرو. تو وہ بندوبست کہاں سے کرے گی؟ یا تو وہ صبر کر جائے گی یا پھر وہ غلط راہ پر چل پڑے گی. اور جب وہ غلط راہ پر چلے گی تو اس کے گناہوں کی سزا اس عورت کے اوپر بھی ہے، برابر میں اس کے مرد کے اوپر بھی ہوگی. اگر ایک عورت کہہ رہی ہے کہ میرے کپڑے پھٹے ہوئے ہیں، مجھے کپڑے چاہیے، مجھے کپڑے دلا دیجئے، ہمت ہونے کے باوجود، پیسہ ہونے کے باوجود آپ یہ کہیں کہ میں نہیں دوں گا اگلی عید پہ سے، یا پھر یہ کہے کہ میں نے تمہیں عید پہ لے کے نہیں دیے، وہ کہاں ہیں؟ آج کے کپڑوں کا آپ کو پتہ ہے جلدی پھٹ جاتے ہیں، لون کاٹن کے ہوتے ہیں. اگر عورت مانگ رہی ہے تو اس کو ضرورت ہے. اگر کھانے کی چیز کبھی وہ فرمائش کر رہی ہے، پتہ نہیں اس کا کتنا دل کرتا ہے، پتہ نہیں اس کا کتنا دل کیا ہوگا اس چیز کو. لیکن جب مرد یہ کہتا ہے کہ میرے پاس پیسے نہیں ہیں، ہونے کے باوجود، میں ان کی بات نہیں کر رہی کہ جن کے پاس پیسے نہیں ہیں، ان کی تو مجبوری ہے. میں ان کی بات کر رہی ہوں جن کے پاس پیسہ ہے اور وہ اپنی ذات پہ خرچ کرتے ہیں، اپنے گھر والوں پہ خرچ نہیں کرتے. یہ ان کی بات ہو رہی ہے. اور وہ آگے سے کیا کہیں کہ میرے پاس پیسے نہیں ہیں. کیا عورت کے سینے میں دل نہیں ہے؟ کیا عورت کا کبھی نہیں دل کر سکتا کہ وہ اپنی مرضی سے کھائے؟ عورت کا کبھی نہیں دل کر سکتا کہ وہ اپنی مرضی سے پہنے؟ اگر عورت اپنی ماں باپ سے ملنے جاتی ہے، کہتی ہے اپنے شوہر کو کہ آج میں نے ملنے جانا ہے، تو شوہر کہتا جاؤ، چلی جاؤ. بیوی کہتی ہے کرایہ، کسی نہ کسی چیز پہ تو جانا ہی ہے نا. اپنی سواری پہ جائے گی تو پیٹرول کا خرچہ ہے، باہر سے کسی بھی کنوینس پہ جائے گی تو ظاہری بات ہے اس کا بھی کرایہ دینا پڑے گا. اگر شوہر یہ کہے کہ میں کیا کر سکتا ہوں، میری طرف سے اجازت ہے، جاؤ، چلی جاؤ، جہاں سے مرضی جاؤ. اب وہ جہاں جس طرح مرضی جائے، اگر اس نے غلط کوئی رستہ اپنا لیا، وہ کسی غیر محرم کے ساتھ چلی گئی، تو اس کا وبال اس کے اوپر بھی اور اس کا وبال آپ کے اوپر بھی، جو شوہر ایسا کرتے ہیں. ارے اگر آپ میں ہمت ہے تو کیوں نہیں دیتے؟ کیوں نہیں اپنی بیویوں کو دیتے؟ کیوں آپ تڑپا رہے ہیں اپنی بیویوں کو؟ اپنے اوپر جیسے خرچ کرتے ہو ویسے اپنی بیوی پر بھی کرو، یہ اللہ کا حکم ہے. اور پیسہ ہونے کے باوجود بچوں کو ہلکے اسکول میں پڑھانا، آپ کو پتہ ہے آج کل کس طرح کا ماحول ہے. بلکہ کسی دینی اسکول میں اگر وہ پڑھ رہے ہیں اور وہاں پر فیس زیادہ ہے تو وہاں سے بچے کو ہٹا لینا، نہیں سرکاری اسکول میں جائیں، تو یہ کتنی بری بات ہے. ارے آپ کا پیسہ کس کام کا جب آپ کے بچوں کا مستقبل خراب ہو گیا؟ پھر یہ پیسہ کس کام کا؟ ایسا ہے نا. تو آج کے پیسہ اگر لگ گیا بچوں پہ تو کل کو یہی پیسہ